अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दावतों का सिलसिला स्टार्ट हो चुका है और आज की वीडियो में आपको मैं पहली होने वाली दावत दिखाने वाली हूँ। तो उससे पहले चलते हैं, देखते हैं कि हमने दिन कैसे शुरू किया। ज़ावियार की तबीयत इतनी ख़राब थी, उसको शदीद किस्म की ठंड लगी हुई थी, खांसी उसकी जा ही नहीं थी रही। हमारे करीब एक डॉक्टर है, चाइल्ड स्पेशलिस्ट। जब हम अबराश बहुत छोटा था, मुझे लेके पाकिस्तान आए थे, तो हम इसी डॉक्टर के पास आए थे और यहाँ से उसको मेडिसिन, उसको आराम ही सिर्फ यहाँ से आता था। तो हमने दो तीन जगहें और हैं, वहाँ से भी हमने ट्राई किया, लेकिन उसके बाद हमने सोचा कि हम यहाँ से एक दफ़ा मेडिसिन लेके देख लेते हैं, तो क्या पता वो ठीक हो जाए। ये हमारे इतना दूर नहीं था, हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा था, तो हम 1 घंटा 2 ही लगे थे, तो हम मेडिसिन लेके घर आ गए। उसके अलावा मैं आपको दिखा रही हूँ कि मौसम शदीद किस्म का ठंडा हुआ है, धूप जो है वो बहुत कम देखने को मिलती है। और जी हम आज कर रहे हैं तैयारी। हमारे दूल्हा दुल्हन चले गए थे दूल्हा चला गया था अपने ससुराल और दुल्हन गई थी मायके। वलीमे वाला जो आखिरी व्लॉग आपने देखा, तो उसमें उनके पेरेंट्स उन्हें लेके चले गए थे। 2 दिन वो वहाँ पे रुके थे और आज हम उन्हें लेने जाने की तैयारी कर रहे हैं। हमारी कोशिश यही थी कि काफ़ी सफ़र है, तो सुबह सुबह हम चले जाएं। जब आपके साथ बच्चे बीमार होते हैं ना, तो कहीं आने जाने का कुछ मज़ा नहीं आता। शादियों का भी वो तरीके से जिससे मैंने इमेजिन किया हुआ था कि मैं इंजॉय करूँगी, मैं बिल्कुल भी नहीं कर सकी, क्योंकि मिराज की तबीयत जो है वो भी ख़राब थी, वो भी काफ़ी वीक आपको लग रहा होगा। और ज़ावियार जो है उसकी भी तबीयत, उसकी खांसी ही नहीं जा रही थी। लेकिन जो डॉक्टर मैंने अभी आपको दिखाया कि जहाँ पे हम गए हुए थे, वो किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में उनकी जॉब होती है। और फिर आपको पता है पाकिस्तान में जिस तरह होता है, डॉक्टर्स अपने प्राइवेट मेडिकल बना लेते हैं क्लिनिक, और फिर वहीं पे वो बैठ के तो लोगों का ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं। लेकिन उसको भी वहाँ से आराम नहीं मिला था, हमने फिर किसी और जगह से दवाई ली, तो वहाँ से वो ठीक हुआ था अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे जी हम तैयार होकर बैठ चुके हैं। सबसे पहले मैंने अपनी तैयारी की, क्योंकि मुझे टाइम लगता है, तो मैं फिर आके बैठ गई गाड़ी में। ज़ावियार मेरी गोद में है। अमराश और मिराज साथ नहीं गए थे, उनका अपना ये फ़ैसला था कि वो नहीं जाएंगे, सफ़र है। तो सफ़र से आपको पता है वैसे ही बच्चों की जान जाती है, तो वो नहीं गए थे। और पीछे मैं आपको सामान दिखा रही हूँ जो हम लेके जा रहे हैं। ये भी कोई रस्में होती हैं, और आपने मिठाई लेके जाना होती है ढेर सारी। प्लस फिर जिस सिटी में आप बारात लेके जाते हैं, अगर उस सिटी में आपकी तरफ से कोई लेडीज़ रहती हैं उस गांव की या उस सिटी की बेटियां, तो फिर आप उन्हें कुछ प्रेजेंट देते हैं, कुछ गिफ्ट्स देते हैं। तो वो भी था रखा हुआ, और इस तरह की कुछ चीज़ें थी। हम जी वहाँ पे पहुँच चुके हैं, अपनी मंजिल मकसूद पे। वहाँ से जाके हमने किया लंच। थोड़ा सा लेट ही हो गया था लंच, तकरीबन 2 से 3 बज गए थे। और फिर ये होता है कि इस टाइम अगर आप लंच करते हैं तो आपको रात में खाना खाने की ज़रूरत नहीं महसूस होती। तो हमें अब खाना का पहले चाय पी, उसके बाद खाना खाया, और खाना खाने के फ़ौरन बाद हमें निकलना था वापसी घर के लिए। और ये देखिए जी हमारी ब्राइड, और वो वहाँ साथ पे हमारा दूल्हा बैठा हुआ है, और अब हम इन्हें लेके जा रहे हैं वापस। ये जो 1-2 चक्कर होते हैं ना, ये आप नहीं ऐसे ही लगवाने होते हैं, फिर सारी ज़िंदगी ये जाने और ये रास्ते जाने और इनके काम जाने। लेकिन बारात लेके जाना होता है दुल्हन को लेने, और उसके बाद जो मकलावा जिसको कहते हैं, वो जब फिर आपने एक चक्कर ज़रूर लगवाना होता है, वो आपने ज़रूर लेके जाना होता है। तो जी यहाँ से हम अब निकल रहे हैं घर के लिए। और इसके बाद है जी दावत है हमारी, जितनी भी जोड़े जिनकी शादियाँ हुई हैं सबकी एक साथ ही है दावत, और वो है इससे अगले दिन। और आज तो माशाल्लाह से धूप निकली है, ये नेक्स्ट डे का क्लिप है। और यहाँ पे हेल्पर जो है हमारी वो कर रही है सफाई साथ साथ सुबह सुबह। ये सर्दियों में ये भी ज़रा मुश्किल ही होता है। और फिर जिस दिन निकलता है सूरज, तो फिर सबकी यही प्रेफरेंस होती है कि एक दफ़ा सारे फर्श जो है वो साफ़ किए जाएँ, वॉश किए जाए। शादियों के बाद वाला जो गंद होता है ना, वो आहिस्ता आहिस्ता ही जाता है। और मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ लगती है ना, या शायद अब मुद्दत हो गई है इस काम से, या ऐसी चीज़ यहाँ पे तो खैर सवाल ही नहीं पैदा होता, जो आप फर्श वॉश कर सकते हैं। जितनी भी मिट्टी होती है निकल जाती है, एक दफ़ा आप पाक भी कर सकते हैं जगह को। वो चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है। और हालांकि पानी का ज़िया तो होता ही है, लेकिन इससे ये होता है कि आपकी एक तरह से वो सेटिस्फेक्शन आपको मिल जाती है सफाई करवाने के बाद। और जी इसके अलावा करनी थी हम लोगों ने तैयारी, दावत हमारी शाम को ही थी, तो इसलिए सब ज़रा रिलैक्स थे। और दावत है हमारी जो मेरे हस्बैंड की फूफो हैं, उनके घर है हमारी दावत। और ना कहने को तो उनके घर है, लेकिन है रेस्टोरेंट पे। तो वहाँ पे हमने जाना था, और ये थी जी पहली दावत। इस दावत के साथ ही बाकी सारी दावतों का स्टार्ट हुआ जाता है।
کیونکہ فیملی اگر آپ کی لمبی ہونا تو دعوتوں کا جو سلسلہ ہوتا ہے وہ بھی ذرا لمبا چلتا ہے، اور یہ کچھ دعوتیں ایسی ہیں جو ہم لوگ بھی ساتھ ساتھ انجوائے کر رہے ہیں، جو ہماری موجودگی میں چل رہی ہیں، اور سب کو تھا بھی یہی۔ ابھی شادی کو ہارڈلی 2 دن بھی، میرے خیال 2 3 دن گزرے ہیں، تو بس یہی تھا سب کو کہ سب کی چھٹی اتنی ہے، سب نے واپس چلے جانا تھا، تو اس لیے ساتھ ساتھ ہی یہ والا سلسلہ جو ہے یہ بھی سٹارٹ ہو گیا۔ اور اس دعوت پہ جتنے بھی جوڑے تھے سب آئے ہوئے تھے، ساری میرے بھائی تھے، بھابھی تھے، میری سسٹر تھی، میری بہنوئی تھے، اور پھر میری امی بھی تھے، ساری فیملیاں آئی ہوئی تھی۔ اور یہاں پہ ہم ریسٹورنٹ پہ پہنچ چکے ہیں، جتنے بھی فیملیز دور سے بھی آنے والی تھی سب بھی، اتنا مزہ آیا تھا، اتنا انجوائے کیا تھا۔ آپ کی فیملی خیر جدھر بھی اکٹھی ہوتی ہے، اور پھر جدھر اتنی زیادہ گیدرنگ ہوتی ہے، اتنے زیادہ لوگ ہوتے ہیں، پھر آپ ایک فیملی کے ہیں، آپ لوگوں کے بچپن ساتھ گزرے ہیں، اتنا مزہ آتا ہے۔ اور پھر پلس یہ دیکھیں سارے ایک طرف سارے مرد حضرات بیٹھے ہوئے تھے اور ایک طرف تھی ساری لیڈیز، تو ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا کتنی جلدی گزر گیا۔ اور جدھر بھی ہم جا رہے تھے نا پاکستان میں بھی، لٹرلی جہاں پہ بھی ہم جا رہے تھے ہمارا سٹرولر ہمارے ساتھ ہی تھا، اور اس سٹرولر کی مجھے اتنی سہولت فیل ہو رہی تھی۔ شادیوں میں بھی حال، اب تو پتہ ہے آپ کو زیادہ شادیاں حال میں ہی ہوتی ہیں، وہ گھروں والا تو سین نہیں ہے، تو وہاں پہ بھی اس طرح کی جگہ ہوتی ہے کہ آپ اس میں بچے کو سلا کے تو آرام سے آپ اس میں پلس اپنی بھی چیزیں رکھ لیتے ہیں۔ اور معراج آپ کو نظر آئے، وہ اپنی نانوں سے اپنے لاڑیاں اٹھوا رہا ہے، پتہ نہیں اس کو بازو کو اس کو کیا ہوا تھا، تو وہ بتا رہا ہے کہ مجھے پین ہو رہی ہے، دبوا رہا تھا۔ ویسے اگر آپ کہیں پہ ریسٹورنٹ یا کہیں اسپیشل اس طرح کھانے کے لیے جاتے ہیں تو وہ جو آپ کا ٹائم ہوتا ہے نا وہ گزرتا ہی نہیں، بس آپ کو انتظار ہوتا ہے کہ کب کھانا آئے گا، کھانا بس جلدی سے آ جائے، آپ بور ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور اس جگہ پہ کسی کا اس طرف خیال ہی نہیں گیا، سب اتنا انجوائے کر رہے تھے، سب اتنا خوش تھے، اور پتہ ہی نہیں چلا کتنی جلدی ٹائم گزر گیا اور کھانا بھی آ گیا۔ سب سے پہلے آ گیا سوپ، اور اس سردی کے موسم میں سوپ آپ کو کسی نعمت سے کم نہیں لگتا، ایک واحد سوپ ہی ہے جس کو پینے کے بعد آپ کی ٹھنڈ ایک دفعہ ختم ہو جاتی ہے، باڈی آپ کی ہیٹ اپ ہو جاتی ہے۔ اور پلس وہاں پہ تو جتنے بھی سوپ یہ سب میں ایسی دھماکے دار مرچی تھی نا، تو ویسے ہی وہ ہیٹ اپ ہونا ہی ہونا تھا۔ اس کے بعد آ گیا رشین سیلڈ، یہاں پہ کھانے کا پراپر سٹارٹ ہو چکا تھا، رشین سیلڈ آیا، اس کے ساتھ ہی انہوں نے سارا کھانا سرو کر دیا۔ ابھی میرے ساتھ آ گیا جی زاویار، اور زاویار بھی ساتھ ساتھ وہی اوور کر رہا ہے، اسے لگ رہا ہے کہ میں اس کے ساتھ باتیں کر رہی ہوں۔ صبح کا ٹائم ہے تو وہ بھی ابھی فریش موڈ میں ہے، اسی لیے آوازیں نکال رہا ہے۔ سب مصروف ہیں اپنا اپنا کھانا ختم کرنے میں، کافی ورائٹی تھی کھانے میں۔ مجھے اس چیز کی خوشی تھی کہ میرے بچے چپ کر کے کھانا کھا رہے ہیں، میرے بچوں کو مزہ آ رہا ہے۔ جب اتنی ورائٹی ہوتی ہے تو بچے جو ہے نا وہ بھی کچھ نہ کچھ تو انہیں پسند آ ہی جاتا ہے۔ اور معراج جو ہے اچار چکن تھا تو اس نے وہ جی بھر کے کھایا، ساتھ میں تندور کی روٹی بچوں کے لیے وہ بھی نہیں تھی، تو انہوں نے بہت انجوائے کی۔ اور ابراج جو ہے وہ کبھی کچھ کھا رہا تھا کبھی کچھ کھا رہا تھا، اور پلس جو چائنیز رائس تھے وہ بھی معراج کے فیورٹ تھے، وہ اکثر مجھ سے گھر میں بھی فرمائش کر کے بنواتا ہے کہ ماما آج چائنیز رائس بتائیں۔ اور میں ابھی یہ سارا کھانا دیکھ رہی ہوں تو دوبارہ سے میرے منہ میں پانی آ رہا ہے، پھر سے بھوک لگ رہی ہے۔ اور یہاں پہ جی ہمارا کھانا جو ہے میٹھے میں آیا تھا گاجر کا حلوہ، جو کہ میں ویڈیو نہیں کیپچر کر سکی، اور یہاں پہ سب اٹھ کے تھے، کھڑے تھے، گھر جانے کے لیے تیار تھے، اور یہاں پہ جی ہم سب گھر جانے لگے تھے اور کافی لیٹ ہو چکی تھی، اور یہاں پہ ہم گھر آ گئے ہیں۔ دن کا جب اختتام ہوتا ہے نا، جب آپ اس طرح دودھ بوائل ہوتا ہوا دیگچے میں دیکھ لیں تو سمجھے کہ دن کا اختتام ہو چکا ہے۔ رات کو سونے سے جو پہلے آخری کام کیا جاتا ہے نا، وہ یہی ہوتا ہے کہ دودھ بوائل کیا جاتا ہے، چاہے وہ بڑے ہوں یا بچے ہوں۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔